मुफ्ती तारिक मसूद साहब की इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा के मामले पर वीडियो बयान सामने आने के बाद एक नई बहस ने जन्म लिया है। इस बयान में मुफ्ती साहब ने कहा था कि मौजूदा केस में इंजीनियर पर 295C का इतलाक दुरुस्त नहीं। ये बयान सामने आते ही अवाम और उलमा में शदीद तनकीद शुरू हो गई। कहा जा रहा है कि मुफ्ती साहब ने इस मौके पर गलती की है और ये राय दीनी तौर पर कमजोर है। कुछ हल्के इन पर तरह तरह के इल्जामात भी लगा रहे हैं जिन्हें बयान करना मुनासिब नहीं। ताहम कई लोगों ने माकूल सवालात भी उठाए हैं। सबसे जानदार गुफ्तगू मारूफ आलमदीन मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब ने की, जिसमें उनका कहना था, हजरत मौलाना मुफ्ती तारिक मसूद साहब का मामला जो उन्होंने क्लिप भेजा और मैंने सुना कि जी इंजीनियर मिर्जा की बात गलत जरूर है लेकिन इस पर 295 नहीं, आज के मौलवियों को शौक चढ़ा हुआ है। हजरत मौलाना मुफ्ती तारिक मसूद साहब, आप मेरे लिए काबिल एहतराम है, आप हमारे भाई हैं, आप एक अच्छा काम कर रहे हैं, तो मैं आपके अच्छे काम में आपका साथी हूँ। आपसे जो कुछ मसला बना था उसकी सफाई आपके इस भाई ने दी थी, ठीक है, उसका शुक्रिया भी आपने अदा किया था, मुझे उस पर कोई डाउट नहीं है, कहीं आप उस पर परेशान हो जाएं। मेरी बात का मतलब ये है, आपका मामला हम जानते हैं, आपका मामला दुनिया जानती है, आपका मामला मुसलमान जानते हैं। इंजीनियर मिर्जा को आप अपने तरह ना समझिए कि लोग ऐसे लगवाए देते हैं, आपका मामला और है, उसका मामला और है। एक तरफ इल्म से अंधा कोरा है और एक तरफ एक आलिम दीन और मुफ्ती दीन है, यूं बराबर नहीं हो सकते। कुरान करीम ने दिन और रात को बराबर नहीं कहा, कुरान करीम ने मानने और ठुकराने वाले को बराबर नहीं कहा। मौलाना आपका मामला कुछ और था, यूं ना कहें तो उस वक्त आपके खिलाफ जिन्होंने किया आप इधर भी कर रहे हैं तो हर बंदे पे गुस्ताखी लगेगी। मौलाना आपकी नीयत सही होगी, आपने सही नीयत से बात की होगी, पर इस वक्त आपको ये बात नहीं करनी चाहिए। या अपने हल्के अहबाब से तो आप मशवरा कर लें कि आप इस वक्त किसके हक में ये बात कर रहे हैं। आपका ये बात करना अगरचे नीयत ठीक हो, किस तरफ जाएगी, वो सब ऐसी बात न फरमाए। जबकि अल्लामा ताहिर अशरफी ने इस हवाले से गुफ्तगू करते हुए कहा कि देखिए, बड़ी वाज़ेह बात है कि एक शख्स कहता है कि फलां शख्स ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन की है, और वो शख्स कहता है मैंने तो नहीं की, और साबित हो जाता है कि उसने नहीं की है, इसने की है, जिसने ये अल्फाज कहे हैं, तो सजा किसको मिलेगी? सजा उसको मिलेगी जिसने वो अल्फाज कहे हैं। जिन लोगों को मिर्जा साहब के ये अल्फाज तकलीफ नहीं देते, मैं उनसे ये कहूंगा कि वो एक बार अपने दिल को जरूर टटोले। ये अल्फाज नाकाबिल कबूल है। अदालत में ये मामला जा चुका है, अदालत को फैसला करने दीजिए। अदालत को सोशल मीडिया पे आप ये कैंपेन चलाएं कि जी ये तो देखें 295 सी लगती या नहीं लगती, भाई ये अदालत अब फैसला करेगी। इसी दौरान मारूफ सहाफ़ी इरशाद भट्टी ने भी मुफ्ती साहब की गुफ्तगू को दलील बनाकर इंजीनियर के खिलाफ FIR की मजम्मत की और कहा कि तो एक तो मुफ्ती तारिक मसूद साहब मुफ्ती हैं, आलिम दीन हैं, इसलिए उनकी ये बात जो है उनकी बात में को सीरियस लेना चाहिए, उनकी बात में को बावज़न समझना चाहिए। दूसरा, चूँकि वो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के अगेंस्ट हैं बहुत सारे मामलात में और वो पब्लिकली इसका इज़हार भी करते हैं, तो लिहाजा ये नहीं कहा जा सकता कि ये इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का कोई चाहने वाला या उनका कोई हिमायती या उनका कोई दोस्त या उनके कोई हम ख्याल ये गुफ्तगू कर रहा है। तो मतलब कि ये जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के अगेंस्ट हैं, जो मुफ्ती तारिक मसूद साहब, वो ये बात कर रहे हैं कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा पर यह मुकदमा नहीं बनता। सिर्फ इरशाद भट्टी ही नहीं, इंजीनियर के बहुत से स्टूडेंट्स, फॉलोअर्स और लिबरल मुफ्ती तारिक मसूद साहब की इस गुफ्तगू को बुनियाद बनाकर इंजीनियर की हिमायत कर रहे हैं। मजीद बरा मुफ्ती मोहम्मद नवीद अब्बासी ने अपने रद्द अमल में कहा कि एक मुफ्ती तारिक मसूद साहब है, यहाँ कराची में होते हैं, हम उनको जानते हैं, वो हमें जानते हैं। तो मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने जो बयान जारी किया है, तो ये सरासर जो है ना वो अजीब व गरीब किस्म का बयान है। खुद उनके हम मसलक उलमा ने, जो उनके बड़े मुनाजिर हैं, हज़रत मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब, उन्होंने भी उनको तवज्जो दिलाई, और इसके अलावा दीगर जो बड़े बड़े उलमा हैं वो भी यही जुबान बोल रहे हैं कि जनाब ये बेअदबी है, ये तौहीन रिसालत का रास्ता खोलना है,
یہ لوگوں کے منہ میں زبان ڈالنا ہے. جبکہ انجینئر محمد علی مرزا کے حوالے سے انسائکلوپیڈیا کا درجہ رکھنے والے مولانا عمران صفدر نے اس حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، دیکھیں بعض حضرات اس بارے میں یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ صرف نقل کفر کیا اس نے، لیکن یہ صرف نقل کفر نہیں ہے. اگر صرف نقل کفر ہوتا نا پھر تو کہہ سکتے تھے کہ یہ گستاخی نہیں، نقل کفر ہوئے ہیں. ایک تو عیسائیوں کا یہ نظریہ نہیں ہے، کوئی مذہبی عقیدہ نہیں ہے، اور پھر دلیل بنانا اس بات کو کہ وہ چونکہ ایمان نہیں لاتے تو لہذا ان کے نزدیک ایسے ہیں، وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو ایسا سمجھتے ہیں. یہ بہت بڑا بلنڈر ہے، بہت بڑا جھوٹ ہے. اور پھر خاص طور پر اس کو نقل کرتے وقت اس کو بالکل نارمل لینا اور نارمل اس کو بنا کر پیش کرنا، کیونکہ مرزا نے یہ بات نقل کر کے کہا کہ اگر بھی عورت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو ایسا سمجھتی ہے تو قرآن نے اس کے ساتھ نکاح کی اجازت دی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک عام سی بات ہے. تو اس انداز میں اس کو پیش کرنا اب یہ صرف نقل کفر تو نہیں رہتا. اور پھر بعض اوقات انسان سے غلطی بھی ہو جاتی ہے، اور غلطی کا احساس جب ہو تو توبہ انسان کر لیتا ہے. تو مرزے کو اگر ایسا ہوا تھا، غلطی سے ایسا ہو گیا تھا، تو اس کو چاہیے تھا توبہ کر لیتا، لیکن بجائے توبہ کرنے کی اس پر اتنا اڑ گیا. اس پر اس کے جملے ہیں کہ پڑھا لکھا میں اکیلا ہوں، وہ سارے مولوی ایسے ہی ہیں، ان کے پاس کوئی علم نہیں ہے، یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے، میں اکیلا ہی پڑھا لکھا ہوں. اسی بات پر بجائے توبہ کرنے کے اس نے مولویوں پر یہ تبصرے شروع کر دیے، علماء پر تبصرے شروع کر دیے. اور پھر اس نے جھوٹ اتنا بولا، کہتے ہیں میں نے تو یہ کہا تھا کہ وہ سمجھتے ہیں، میں نے یہ نہیں کہا تھا وہ کہتے ہیں، حالانکہ یہ جملہ بھی کہہ چکا تھا. تو اس کے نزدیک مرزا یعنی خود یہ مان رہا ہے کہ اگر یہ کہا جائے نا کہ عیسائی ایسا کہتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جملہ بھی مرزا کے نزدیک ایک توہین اور گستاخی شمار ہوتا ہے، کیونکہ مرزا نے اس جملے سے انکار کر دیا. کہتے ہیں میں نے یہ کہا ہی نہیں ہے، میں نے کہا تھا یہ سمجھتے ہیں، میں نے یہ نہیں کہا تھا کہ کہتے ہیں، حالانکہ یہ جملہ بھی مرزا کہہ چکا تھا، وہ بھی ہم نے ثبوت پیش کر دیا. تو بہرحال یہ اب اس پر اڑا ہوا ہے، تو اس کو صرف اتنا نہیں کہہ سکتے کہ یہ نقل کفر ہے، بلکہ اس جملے پر اور صرف یہ بات نہیں ہے، اس بات کے ساتھ اور بھی بہت ساری اس نے اپنی طرف سے جو باتیں کی ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں، دیگر انبیاء علیہ السلام کے بارے میں، صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کے بارے میں، تو کم از کم یہ تو حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس کو کڑی سے کڑی سزا دی جائے اور عبرتناک سزا دی جائے، تاکہ اس نے مقدس شخصیات کے بارے میں جو انتہا درجے کی گھٹیا زبان استعمال کی، بد زبانیاں کی اپنی طرف سے، وہاں نقل نہیں ہے، خود اپنی طرف سے وہ اس نے گھٹیا جملے بولے ہیں، غلیظ جملے بولے ہیں. تو یہ تو کم از کم حکومت کا فرض بنتا ہے کہ عبرتناک اس کو سزا دی جائے، تاکہ مسلمانوں کے جو جذبات کو اس نے ٹھیس پہنچائی ہے اور جذبات مجروح کیے ہیں، اس کی ایک کسی درجے میں مداوع ہو اور آئندہ باقی لوگوں کو بھی عبرت حاصل ہو، ورنہ تو یہ دروازہ کھول جائے گا. مجھے بتائیں کل کو کوئی اور آدمی اس سے کوئی اور سخت خطرناک لفظ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں استعمال کرتا ہے، نسبت کر دیتا ہے عیسائیوں کی طرف، یہودیوں کی طرف، جھوٹی نسبت کر دیتا ہے کہ عیسائی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو یوں کہتے ہیں، کوئی گھٹیا لفظ استعمال کر لیتا ہے، تو پھر وہاں صرف اتنا ہی کہہ کر جان چھڑا لیں گے کہ اس نے نقل کیا ہے اور یہ نقل کفر ہے، لہذا یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. یہ تو پھر دروازہ کھول جائے گا. اس کی روک تھام پھر کیسے ہوگی؟ اس لیے اس کو ایک معمولی مسئلہ نہیں سمجھنا چاہیے، اس کا پرزور طریقے سے سد باب ہونا چاہیے. باقی حتمی فیصلہ وہ تو ظاہر ہے، ہم تو ایک طالب علم ہیں، بڑے مفتی حضرات تمام مکاتب کے جو بڑے بڑے علماء ہیں، نمائندہ علماء ہیں، وہ بیٹھ کر کوئی حتمی فیصلہ دے سکتے ہیں، اور حکومت پر بھی لازم ہے کہ وہ ان تمام مکاتب کے بڑے علماء کے ساتھ رابطہ کر کے اور ان سے متفقہ کوئی فیصلہ ان سے لے، اور جو وہ فیصلہ کر دیں تو اس پر عمل کرنا چاہیے. جبکہ اس حوالے